बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजूर। नाज़रीन, आज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से तो बेशुमार ख़बरें हैं। आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी अभी तक जो सिलसिला है धरने का कोटली के अंदर, त्रारखल, मीरपुर और कश्मीर भर में जारी है। लेकिन मैं जो बात करूँगा वो जो हमारी इखलाकी गिरावट है, जो पहले व्लॉग में मैंने कहा था कि जुल्म फस्तायत का सिलसिला इंसानों से बढ़ता हुआ जानवरों तक आ गया। तो उसमें जो सिंध के अंदर जो गुलाम रसूल शर जिसने ऊँट की टांग काटी, और उसके बाद ख़ास करके मीडिया के ऊपर सिंध में जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, उनके जो स्पोक पर्सन हैं, वो कभी सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी की मिसाल देते हैं, कभी जुल्म की बात करते हैं, कभी अल्लाह के अज़ाब को दावत देने की बात करते हैं, कभी कुछ तौबा करते हैं। तो असल मसला या इखलाकी गिरावट का ये नहीं कि उस वडेरे ने ऊँटनी की टांग काटी, क्योंकि ऐसे जालिम लोग, ऐसे चोर, ऐसे करप्ट, ऐसे जो जालिम किस्म के होते हैं, ये हर दुनिया के हर माशरे में, हर मुल्क में पाए जाते हैं। इस तरह से वडेरा या ये जो सरमायादार हैं, ये लोग दुनिया की हर जगह पे पाए जाते हैं। उस वडेरे ने, गुलाम रसूल शर ने जिस ऊँट की टांग काटी, वो मसला नहीं है। वो उसने करना था क्योंकि ज़ाहिर है तरबियत भी ऐसी है, उसका ताल्लुक भी पीपल्स पार्टी से है, भी वो सिंध के अंदर। लेकिन जो असल सवाल पैदा होता है कि उसके बाद हुकूमत ने, कानून ने, आइन ने या इस मुल्क की जो अखलाकियात है, उसने क्या किरदार अदा किया? क्या वहाँ का जो लोकल थाना था, उसने एफआईआर काटी? अगर एफआईआर काटी तो वो उन नाबंदों को गिरफ्तार किया तो क्या सज़ा दी? और फिर ये भी रिपोर्टें, ख़बरें हैं कि वो जो थानेदार थे या इस तरह थे, वो नाम लेने से भी डरते थे। हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि कुछ ऐसी बातें, ऐसी चीज़ें रवायतन चलती आ रही हैं, जिसे हम ये कहते हैं कि ताज़ियती बयान दे देना या मीडिया पे आके जस्ट फॉर्मेलिटी के लिए बात कर देना या कमेटी बना देना, तो हमें ये लगता है, हम ये कहते हैं जी उसने ये बात कर दी और सब कुछ हो गया। पाकिस्तान में सारे ही ऐसे हैं, चाहे वो नून लीग से हों या पीपल्स पार्टी से हों या किसी से भी, अपने अपने दौर में, अपने अपने टाइम में सारी जालिम फस्तायत हैं, चाहे उनका ताल्लुक अदलिया से हो, इस्टेब्लिशमेंट से हो, ब्यूरोक्रेसी से हो। वही पुलिस वाला जो पिछले दिनों पंजाब के अंदर मुक्के लड़ा लड़ा के ये कह रहा था कि आज मैं यहाँ बोल रहा हूँ, आज मैं बात कर रहा हूँ, आज मैं आंखों में आंखें डाल के आपके सामने खड़ा हूँ, तो ये किसकी वजह से है? ये आपकी वजह से। ये सब झूठ बोल रहा था, ये अवाम को मीठी गोली दे रहा था, ये ऐसे ही वहाँ बैठे लोगों को वो कह रहा था। इसी तरह से लोकली हमारे यहाँ भी जब कोई एसी, डीसी, एसपी, एसएचओ, आईजी, डीआईजी या इस तरह से कोई भी शख्स जब ट्रांसफ़र होकर किसी एक जगह से दूसरी जगह आता है, तो चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, सहाफ़ियों से गुफ्तगू करे या आम आदमी के किसी इज्तिमा में बात करे या कोई ब्रीफिंग दे, तो वो स्टार्ट यही करते हैं कि हम कुछ भी नहीं हैं, हम आपके ग़ुलाम हैं, हमारी तनख्वाहें आपके टैक्सों से आती हैं, हमारा काम इंसानियत की खिदमत है, हमारा काम आपका तहफ़्फ़ुज़ है। लेकिन तारीख़ गवाह है, आज तक पूरे पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में किसी थाने से किसी शख्स को इंसाफ़ नहीं मिला, किसी अदालत से किसी गरीब को इंसाफ़ नहीं मिला, और किसी सियासतदान से किसी के साथ, जो आम आदमी के साथ जुल्म होता है, उसका स्टैंड नहीं मिला। सिर्फ़ ये आके बयान दे देते हैं, कह देते हैं कि हम ये करेंगे, और सेम उसी पैटर्न पे पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध में चल रही है। इन्हें सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी भी याद आ रही है, इन्हें अल्लाह का अज़ाब भी याद आता है, इन्हें वो सब कुछ आता है, लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ टीवी के ऊपर आकर बात करने की हद तक है कि हम एक ही जगह 2 ऊँट दे देंगे। कोई कहता है, शाज़िया मरी कहती हैं जी कि हम उसकी मसनूई टाँग लगवा देंगे। ये टाँग लगवाना, एक ही जगह 2 ऊँट देना या उसे वो करना, ये अलग चीज़ आती है। लेकिन कानून ने क्या एक्शन लिया? क्या उसको सज़ा दी या कितना क्विक फ़ैसला किया? हमारी अदालतें भी इंसानों पे तो कह देती हैं कि चलें जी इसने एमपीओ 3 की खिलाफ वर्जी कर दी, इंसानों को उठाने या केस बनाने में कह देते हैं। जैसे इमरान रियाज
جو حرام باندھ کر حج کے لیے جا رہا تھا اور جھوٹی درخواست کسی نے دے دی، جو اس سے پہلے بھی دیتے آئے ہیں، اور عدالتوں کی، یہ ججوں کی اتنی ہمت نہیں کہ جس نے درخواست دی اس کو بلایا جائے، اس سے پوچھا جائے کہ ہاں بھائی تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ اس نے 2 کروڑ تم سے لیے، یا اس نے تمہارے سامنے کوئی ایسی سازش کی، یا اس نے تمہارے سامنے کسی ملک کے خلاف کوئی بات کی۔ وہ عدلیہ یا ججی کی ہمت نہیں لگتی پوچھنے کی، اور وہ ایسا کرتے ہیں جس کے نام پرچہ ہوتا ہے اسے اٹھا کر بند کر دیتے ہیں۔ یہی سلسلہ ہے، لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس اونٹ نے کیا کیا تھا، اس اونٹ نے کیا کون سی ایسی MP03 کی خلاف ورزی کی۔ لیکن یہی سندھ کے اندر ہو یا پنجاب کے اندر، ایک اونٹ کا مسئلہ نہیں ہے۔ سندھ کے اندر آئے روز وڈیرے غریبوں کے اوپر کتے چھوڑ دیتے ہیں، کسی بچے کے اوپر اس طرح سے ظلم کرنے کے لیے بہت سی ایسی رپورٹیں ہوتی ہیں کہ وڈیرے نے کتے چھوڑ دیے، اسے مار دیا، بدماش چھوڑ دیے، اسے کہیں کسی ندی میں پھینک کے آئے۔ تو قانون جو اس ملک کا ہے، جو اس ملک کا عام آدمی کو تحفظ دینے والے جو اس کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے، وہ اگر کسی ایکشن میں نہیں آتا تو اصل جو اخلاقی گراوٹ ہے وہ ہے، اصل جو انسانیت کی آخری درجے کی بربادی ہے وہ اس قانون کے حوالے سے ہے۔ اور یہاں پہ اگر قانون کوئی ایکشن نہیں لیتا، آئین نہیں لیتا، انسانی اخلاقیات نہیں بات کرتی، انسانی حقوق کی تنظیمیں بات نہیں کرتی، تو یہ ساری باتیں صرف اور صرف محض کتابی نہیں، صرف میڈیا کے اوپر آ کر بات کرنے کی حد تک رہتی ہیں، اور یہ اپنے نمبر بنانے کے وہ ہوتے ہیں۔ میں صرف اس اونٹ کے حوالے سے بات نہیں کر رہا، میں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ تو چلیں ٹھیک ہے، ظلم ہے ہی ہے، لیکن ماضی میں بھی اس طرح سے سینکڑوں ایسے کیسز میڈیا کے اوپر رپورٹ ہوئے، تو ان سندھیوں نے کیا کیا، ان بلاول نے کیا کیا، زرداری نے کیا ایکشن لیا۔ یہ اللہ کا عذاب وہ غلام رسول شر نہیں دے رہا، دعوت اللہ کے عذاب کو وہ نہیں دے رہا۔ اللہ کے عذاب کو وہ لوگ دعوت نہیں دے رہے جو بچوں کے اوپر کتے چھوڑتے ہیں۔ اللہ کے عذاب کو وہ لوگ دعوت نہیں دے رہے جو ظلم، فسطائیت اور اپنے آپ کو اللہ سمجھتے ہیں، یا اپنے آپ کو اس دھرتی کا مالک سمجھتے ہیں، وہ عذاب نہیں دے رہے۔ اللہ کے عذاب کو دعوت یہ جو زرداری جیسے، بلاول جیسے، نواز شریف جیسے، شہباز شریف جیسے، IG جیسے، DIG جیسے، قاضی جیسے، اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ جیسے جو لوگ بیٹھے ہیں، جن کا کام ہی عام آدمی کا تحفظ کرنا ہے، اور وہ خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹی وی کے اوپر ایک بیان دے کر سب کچھ اوکے کر دیتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو آنے والے وقت میں کسی بھی حوالے سے، کسی بھی طرح سے اگر کوئی ہوتا ہے حادثہ اس ملک میں، تو یہ ذمہ دار ہیں۔ ٹی وی کے اوپر بیان دینے سے کام نہیں چلتا، کام چلتا ہے کہ آپ جو مجرم کو وہ سزا دیں جس کا وہ حقدار ہے۔ اگر آپ اسلامی سزا نہیں دے سکتے، جو مذہب کے اندر ہے وہ سزا نہیں دے سکتے، تو کم از کم اپنے بنائے ہوئے کسی رول کے مطابق اس وڈیرے کو یا اس شخص کو جو کتے چھوڑتا ہے، جو ٹانگیں کاٹتا ہے، جو جانوروں کو مارتا ہے، جو انسانوں کو اٹھاتا ہے، جو جھوٹے پرچے دیتا ہے، جو جھوٹے لوگوں کے خلاف ان کے حج رکواتا ہے، جو لوگوں کی بیویاں ان سے چھڑواتا ہے، ان کے خلاف ایکشن کریں تو شاید کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر رحمت کر دے۔ ورنہ اللہ کا عذاب ہم جیسے بندے کے ظلم کرنے سے نہیں، اللہ کا عذاب آپ جیسے بندے کا، با اختیار بندے کا خاموش رہنے سے اللہ کے عذاب کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ ایک بار جن جو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔